अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मलिक रियाज के पास इतना पैसा आखिर आया कैसे? अच्छा, इस चीज हम आपको कैसे बता रहे हैं, हम आपको बताएंगे प्रूफ के साथ। हम आपको बताएं क्यों, क्योंकि हम यहाँ बैरिया टाउन में रहते हैं। हम यहाँ पे तकरीबन कोई 8 साल से यहाँ इन लोगों से वाकिफ हैं, इन लोगों के साथ वाबस्ता हैं। तो इसलिए हम आपको बताएंगे कि भाई मलिक रियाज के पास आखिर दिन रात एक करके या रातों रात कैसे ये पैसा, इतना ज्यादा दौलत कैसे आ गई। तो इस वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है। यार सबसे पहले ना हम ये जो बिजनेस टाइकून है इसको थोड़ा साइड पे करते हैं और हम बात करते हैं एक आम से लड़के की, जिसके पास ना तो तालीम थी ना तो इन्वेस्टमेंट थी और जो जवानी में ही बैंक करप्ट हो गया। आप ये बात जानकर हैरान हो रहे होंगे कि यार मलिक रियाज साहब ने अपने कैरियर का आगाज किया 1980 में एज अ क्लर्क, एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में उन्होंने अपने कैरियर का आगाज किया। साथ साथ उन्होंने एज अ कॉन्ट्रैक्टर ये काम भी स्टार्ट किया, जिसमें वो घर बनाते थे और एक इदारे के साथ वो वाबस्ता होकर उनको वो घर बना के देते थे। कंस्ट्रक्शन का काम उन्होंने स्टार्ट किया, लेकिन देखते ही देखते से आना स्टार्ट हो गए कि बैरिया टाउन, उन्होंने जब नाम रखा इसका तो उस इदारे की जानिब से उनको नोटिस दिया गया कि आप ये नाम नहीं इस्तेमाल कर सकते। देखते ही देखते मलिक रियाज साहब इस केस से भी निकल चुके हैं। बैरिया टाउन का बहुत ज़्यादा आपने उरूज देखा। जैसे जैसे मलिक रियाज साहब का उरूज हुआ वैसे वैसे उन्होंने अपने जो फलाही काम है उसमें भी बहुत ज़्यादा तेज़ी कर दी। बहुत सारे लोग इस चीज़ से वाकिफ़ नहीं भी होंगे, लेकिन जो लोग मलिक रियाज साहब से वाकिफ़ हैं और जो इनसे वाबस्ता हैं उनको इस बात का इल्म है। अगर आप भी इस चीज़ को पता करना चाहें तो आप पता कर सकते हैं कि तकरीबन 60,000 से भी प्लस एम्प्लॉइज जो हैं वो बैरिया टाउन इदारे के साथ जुड़े हुए हैं। अच्छा साकिब भाई, इस टाइम पे ना क्या कर रहे हैं? अच्छा साकिब भाई, मैं ये कह रहा हूँ कि इस टाइम पे ना हर वो शख्स जिसका कोई इंटरेस्ट नहीं है लेकिन मलिक रियाज के बारे में जानना इंटरेस्ट जरूर है, होना भी चाहिए भाई। आखिर मलिक रियाज के पास इतना पैसा आया कैसे? इसके ऊपर ना मेरी कुछ रिसर्च भी है, वो भी आपके सामने रखूंगा और मैं आपके सामने वो चीजें बयान करने वाला हूँ भाई साहब, जो कि मैं खुद जिन बातों का मैं गवाह खुद हूँ। जो एक्सपीरियंस अलग चीज होती है, मतलब एक होता है कि आप गवाही होती है आपकी। तो मैंने कुछ चीजें ऐसी देखी हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर इन बातों पे आप अमल करेंगे तो यकीनन आप भी दूसरे मलिक रियाज बन सकते। इन चीजों पे अमल करना बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात जो मैं आपको बताता हूँ, मेरे एक दोस्त हैं बैरिया टाउन में, वो रहते थे आज से तकरीबन कोई 5-6 साल पहले की बात बता रहा हूँ। उस टाइम पे इतनी ज्यादा रिहाइश भी नहीं थी बैरिया टाउन में। क्या साकिब, हुआ कुछ ऐसे कि उनके बच्चे की बैरिया टाउन में विलादत होती, ठीक है, और बैरिया के अस्पताल में उसका जो भी ट्रीटमेंट था वो खैर कर आगे वो घर लेकर आ गए अपने बच्चे को। कोई तकरीबन मेरे ख्याल 2-2.5 माह का अरसा गुजरा था, तो उनके बच्चे को कुछ तकलीफ थी, वो उसको लेके चले गए आगा खान लेके गए भाई। तो वहाँ पे उनको पता चला कि उनके बच्चे को हार्ट के कुछ बड़े मसाइल हैं, मतलब बाय बर्थ उस बच्चे के साथ कुछ मसाइल हैं। नाम मैं नहीं लूंगा, हो सकता है वो दोस्त हमारे वीडियो देख भी रहे हो। तो हुआ ये कि बड़ा उनको गुस्सा आया कि यार बाय बर्थ अगर इस तरह के मसले थे तो हमें क्यों नहीं बताया इन चीज़ों के बारे में। तो वो भाई लेकर आ गए अपने वो आए वहाँ आके, यहाँ की जो मैनेजमेंट है, यहाँ की जो इंतजामिया है, उनके ऊपर बड़ा उन्होंने गुस्सा किया। तो खैर कर आके वो घर वापस आ गए। तो उनके पास एक रॉन्ग नंबर से जो है वो कॉल आ गई। अच्छा, रॉन्ग नंबर से कॉल आई, उन्होंने कॉल रिसीव की। तो कॉल में मलिक रियाज साहब खुद बात कर रहे थे। उन्होंने पहले तो बड़ा इस चीज़ का कहा कि यार ये जिसकी भी कोताही है हम जरूर इस पे एक्शन लेंगे, लेकिन यहाँ साथ साथ उन्होंने कहा कि मैं आपके बच्चे का इलाज कराना चाहता हूँ, मैं आपके बच्चे का इलाज कराना चाहता हूँ, जितना भी खर्चा आता है आप अपने बच्चे का इलाज कराएं। तो मेरा ख्याल है कोई अमाउंट बहुत बड़ी थी, मैं उसका जिक्र नहीं करूंगा क्योंकि हो सकता है मेरे दोस्त देखें तो वो नाराज हो जाए। ये जो वाकया मैं सुनाया मैंने, ये सिर्फ इसलिए सुनाया मैंने कि हम लोग जितना भी पैसा कमा लेते हैं ना, जितना भी पैसा हम लोग कमा लेते हैं, हमें खर्च करना हम नहीं सीखते। हमें खर्च करने में बहुत मुश्किल आती है। लेकिन ये जो आपको बिजनेस टाइकून मलिक रियाज के पास इतनी दौलत नजर आ रही है ना, अगर आप इसके ऊपर थोड़ी रिसर्च करें। अच्छा, हम बैरिया टाउन में रहते हैं। बैरिया टाउन में यहाँ के जो एम्प्लॉइज हैं उनका मेडिकल फ्री होता है। यहाँ पे रमजानुल मुबारक में आप देखते हैं यहाँ पे जगह जगह दस्तरखान लगते हैं। फिर मलिक रियाज की जो बात करें आप, तो मलिक रियाज अगर आप देखते हैं अर्थक्वेक आ जाता है, 2005 का जिलजिला देख लें, सैलाब ज़दगान देख लें, मलिक रियाज वो वाहिद शख्सियत है जो सबसे आगे आपको नजर आती है। अच्छा, एक इसके अलावा बात ये भी है कि वो एक कहते हैं ना कि भाई आप अगर किसी की मदद करो तो दूसरे हाथ को भी नहीं पता होना चाहिए। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। पूरे साल जो है लोग कहते हैं ना सिर्फ रमजानों में राशन बांटते हैं, नहीं, पूरे साल ये राशन की डिस्ट्रीब्यूशन चलती है। ठीक है। और अच्छा, एक बड़े एरियाज में नहीं, जो छोटे छोटे गांव हैं जो कि डिजर्व करते हैं इन चीजों को कि यार उनको देना चाहिए। एक और चीज जिनका हक है साकिब, आजकल के हालात में जैसे पेट्रोल मलिक रियाज फ्री अगर बांट रहा होता है तो लोग उसे भी तनकीद करते हैं। मतलब कि जिन हालात में कोई आपको पूछने वाला नहीं है, जिन हालात में मतलब सगा भाई को नहीं पूछता आज, ठीक है, तो इन हालात में अगर मलिक रियाज आम बंदे का, गरीब आदमी का ख्याल रखता है तो उस पर भी तनकीद है। चले आप तनकीद
کریں, آپ کا حق ہے. میری ویڈیو کا مقصد ہے میں آپ کو بتاؤں کہ آپ دیکھ سکیں کہ ملک ریاض کی جو دولت میں آپ کو بہت زیادہ اضافہ نظر آتا ہے نا, اس کی بڑی وجہ یہ ہے, اگر آپ اس کو اسٹڈی کریں گے, اگر آپ گوگل آپ سے بہت زیادہ دور نہیں, آپ گوگل پہ ریسرچ کریں کہ ملک ریاض کن کن جگہوں پہ اپنے ٹرسٹ چلا رہا ہے, ملک ریاض کہاں کہاں لوگوں کی مدد کر رہا ہے, آپ کو بہت ساری چیزیں پتا چل جائیں گی. بہت ساری چیزیں آپ کو نہیں پتا چلیں گی بھائی, آپ کو پتا بھی نہیں ہوگا. جیسے ملک ریاض نے پرسنلی جن لوگوں کی ہیلپ کی, جیسے کہ میں نے ایک شخص کا آپ کو واقعہ بتایا, اس طرح پرسنلی پتہ نہیں کن کن لوگ, کون کون لوگ, کتنے خاندان لوگوں کے ساتھ وابستہ ہیں. اچھا جی, ایک بہت ہی جو ہے کام کی بات میں آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں, اس کام کے اندر اگر آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت شروع کر دیتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ جو بھی کام اسٹارٹ کر رہے ہیں اس کے اندر پہ آپ کو نقصان ہو. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر میں نے زیادہ تر میکسیمم یہی دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب آپ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے, جب آپ ان کے ساتھ تجارت کرتے ہیں, تو پھر اس طرح کی ترقی آپ کا مقدر بن جاتی ہے. تو ثاقب بھائی, میں جلدی آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ملک ریاض صاحب نے بھی کیا ان چیزوں پہ عمل کیا ہے, تبھی انہوں نے دن رات ایک کر کے, مطلب کہ اتنی جلدی, مطلب کہ ایک ٹائم تھا, اگر جیسے انہوں نے 1980 میں اپنا کام سٹارٹ کیا, تو اس وقت انہوں نے اس کیریئر کو ایز اے کلرک جوائن کیا, پھر وہ کانٹریکٹر بنے. تو یہ دیکھتے ہی دیکھتے کامیابی کا سفر میرا خیال ہے اسی وجہ سے ہوا کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی تجارت کی. دیکھیں, ویسے تو ملک ریاض صاحب کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ جو بھی فلاحی کام کریں اس کو چھپا کے کریں, اور میکسیمم وہ اپنے اس چیز میں کامیاب بھی ہیں, نہیں بتاتے جو جی بالکل نہیں پتہ چلنے ہی نہیں دیتے وہ کسی کو. تو خیر, جو چھوٹے موٹے ایک دو کام ہیں جو کہ ہمیں پتہ چلے ہیں, ہم تک پہنچے ہیں, تو وہ آپ کو بتا دیتے ہیں. ایک تو سب سے بڑا کام جو ہے راشن کا ہے. ٹھیک ہے, لوگ زیادہ تر کی کیا پریکٹس ہے کہ رمضانوں میں راشن بانٹتے ہیں, لیکن یہاں پہ الحمدللہ پورے سال یہاں پہ راشن وغیرہ کے معاملات جس طرح آپ سے ذکر کیا وہ چلتے رہتے ہیں. صحیح. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے کام ہیں, جس طرح کے ہاسپٹل میں اگر کوئی چلے نا علاج نہیں کروا سکتا, صحیح جو ہے وہ اس کا علاج جو ہے علاج کروایا جاتا ہے. جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے, جو لوگ اپنا علاج مہنگا علاج ہوتا ہے, تو پھر وہ پتہ بھی نہیں چلتا لوگوں کو. یار اگر آپ بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں, اپنے کاروبار میں برکت چاہتے ہیں اور اسی طریقے سے پیسے کمانا چاہتے ہیں, تو آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں, اللہ کی مخلوق کا خیال رکھیں, تو میرا خیال ہے کہ آپ بھی یہ سب بہت جلد اچیو کر سکتے ہیں جس طرح ملک ریاض صاحب نے اچیو کیا. تو ثاقب بھائی, آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا, لوگ خواب تو بہت دیکھتے ہیں, لیکن ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے جو آپ کے اندر جو چیز ہونی چاہیے وہ کیا ہے کہ آپ کو انسانیت کا درد آپ کے اندر بہت ضروری ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ بھائی ایک ویڈیو کوئی ہم پیڈ بنا رہے ہیں یا ہمیں بھائی اس سے کوئی پیسے ملنے ہیں, ہمیں اس ویڈیو سے کچھ بھی نہیں ملنا. جو حقیقت ہے, اچھا یہاں پر بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا نا, جو افیکٹیز کے بارے میں بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کافی مسائل حل بھی ہو چکے ہیں اور کافی لوگوں کے ہوتے بھی ہیں اور پتہ بھی نہیں ہوتا ان لوگوں کا کسی کو. ٹھیک ہے, میں خود پرسنلی بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جو ملک صاحب تک جن کی کسی نہ کسی طریقے سے ان کی کہیں ملاقات ہوئی یا کچھ ہوا تو ان کے مسائل حل بھی ہوئے ہیں. تو ملک ریاض صاحب نے اگر اپنی دولت میں اضافہ کیا ہے تو انہوں نے اس سے زیادہ خرچ بھی کیا ہے. امید کرتے ہیں اگر آپ بھی اسی طرح کی خواہشات رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ ضرور پوری کرنے والا ہے, لیکن ساتھ ساتھ ہماری نیت بھی یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کی مخلوق کا جو حالات ہیں اس ٹائم پہ, لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, تو آپ اپنی سیونگ میں سے, اپنی انکم میں سے ایک بڑا حصہ اگر اس مخلوق کے اوپر لگائیں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں ضرور اضافہ فرمائے. خیر, آج کی ویڈیو سے اجازت چاہیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ ایک دفعہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ آپ سب سے ملاقات کریں گے. نیکسٹ ویڈیو تک سید ساجد حسین شاہ, دوست نواز شریف صاحب کو بھی اجازت دیں. اللہ حافظ. کیا آدمی ہے یار, اللہ حافظ.